अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 के साथ मैं हूं तनवीर हसन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हकीकी आज़ादी की जंग जिहाद है। जब तक जिंदा हूं चोरों के खिलाफ जद्दोजहद जारी रखूंगा। दोबारा इस्लामाबाद जाने की तैयारियां जारी हैं। अब कोई रोक नहीं सकेगा। हक ना मिला तो छीन कर लेंगे। चारसदा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए इमरान खान ने कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह लोगों को आज़ाद करता है। जब पाकिस्तान बना एक नारा था, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब किसी के सामने नहीं झुकूंगा। इम्पोर्टेड हुकूमत चोरों की हमारे ऊपर मुसल्लत की गई। हम किसी सूरत अमरीकी ग़ुलामी को कबूल नहीं करेंगे। हम किसी सूरत में भी इन लोगों के नीचे रहकर काम नहीं कर सकते। चोरों के खिलाफ हकीकी आज़ादी की जंग लड़ने के लिए निकले हुए हैं। जब कोई कौम आज़ादी की जंग लड़ती है तो वो जिहाद है। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारे कारकुन आज़ादी की जंग में शहीद हुए हैं। ये सब मुल्क की आज़ादी के लिए निकले थे। जब तक जिंदा हूँ अपना जिहाद चोरों के खिलाफ जारी रखूँगा। कौम को तैयार कर रहा हूँ। अब हम एक एक चीज़ की तैयारी करेंगे। पुरअमन एहतजाज करना हमारा जमहूरी हक था। राना सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ, जूते पॉलिश करने वाला और करप्ट हमजा, कान खोल कर सुन लो, कौम उनको माफ़ नहीं करेगी। हम अदालत में जाएंगे, इनके ऊपर केसेस करेंगे। उन्होंने कहा कि रात के अंधेरे में घरों में जाकर ख़वातीन को पकड़ा गया। यास्मीन राशिद को गाड़ी से निकाला गया। ख़वातीन और बच्चों पर शेलिंग की गई। राना सनाउल्लाह, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को इंसाफ के कटहरे में खड़ा करके जेलों में डलवाएंगे। जो अब हम निकलेंगे कोई इसके सामने नहीं खड़ा होगा। सुप्रीम कोर्ट से पुरअमन एहतजाज का हक मांग रहे हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत तैयार हो जाए, कभी तस्लीम नहीं करेंगे। इस बार हम तैयारी करके निकलेंगे। हमारा हक नहीं दिया गया तो छीन लेंगे। इमरान खान का कहना था कि अमरीकी गुलामों ने पेट्रोल और फजल रहमान की कीमत बढ़ा दी। इम्पोर्टेड हुकूमत IMF से हुक्म मिला के कीमतें बढ़ाओ। हमने रूस से 30% सस्ता तेल लेने का मुआहदा किया था। इम्पोर्टेड हुकूमत ने मुआहदा ख़त्म किया। भारत ने रूस से सस्ता तेल लिया और कीमतें कम की। भारत आज़ाद और हम गुलाम हैं। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा, आज खबर आई पाकिस्तानी वफ़द इसराइल गया है। जब अमरीकी गुलाम ऊपर बिठाए जाएंगे तो वही करेंगे जो हुक्म आएगा। भारत से समझौता करके ये कश्मीर को बेचेंगे। ये अब इसराइल को भी तस्लीम करने जा रहे हैं। ये बादशाह कौम को गुलाम बनाने जा रहे हैं। हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद को हम जिहाद समझते हैं। कौम करप्ट और चोरों के खिलाफ निकलेगी। इमरान खान ने कहा कि उन्होंने 35,000 आंसू गैस के शेल चलाए। इतनी शेलिंग के बावजूद अवाम बाहर निकली। ये कौम शेलिंग से नहीं डरती। इस कौम ने खौफ की जंजीरें तोड़ दी हैं। IG इस्लामाबाद मुजरिम है, इसको नहीं छोड़ेंगे। सबकी तस्वीरें मेरे सामने हैं, किसी को नहीं छोड़ेंगे। इस बार राना सनाउल्लाह, शरीफ, माफिया और तशद्दुद करने वाले पुलिस वाले भी नहीं बचेंगे। इमरान खान ने एक ऐसे मौके पर इस्लामाबाद जाने का बड़ा दो टोक ऐलान किया है जब मुख्तलिफ कयास आराइयाँ जारी हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि इमरान खान 6 दिन के बाद, यानी जो अल्टीमेटम उन्होंने दी है, एक नई तारीख का ऐलान करेंगे। लेकिन इमरान खान ने यह वाज़ेह किया कि हम ज़रूर निकलेंगे। और आज इमरान खान का लहजा काफ़ी हद तक जारहाना था। उन्होंने तो ये तक कह दिया कि अगर हक ना मिला तो छीन लेंगे। अब सवाल ये है कि जिस तरह इमरान खान ने पै दर पै जलसे करके अवाम को मोबिलाइज़ किया, क्या वो इस मौके पर इस मोमेंटम को ख़त्म कर सकते हैं? और अगर ये मान लिया जाए कि वो ऐसा कर लेंगे तो ये उनकी जानिब से बहुत बड़ी सियासी गलती होगी। लेकिन दूसरी जानिब हुकूमत ने एक बार धरने को रोक कर अब मज़ीद सख्त पॉलिसी अपनाने का फ़ैसला कर लिया है। वज़ीर दाखिला इस हवाले से बहुत सख्त बयानात दे रहे हैं। अगर दोनों जानिब से
کوئی نرمی اختیار نہ کی گئی تو حالات خراب ہونے کا خطرہ اب بھی موجود ہے۔ حکومت نے IMF کی شرط پر پیٹرول کی قیمت تو بڑھا دی ہے، لیکن اب جون میں بجٹ بھی پیش کرنا ہے۔ اگر IMF کی جانب سے قسط جاری ہو جاتی ہے تو بجٹ میں عوام کو کچھ ریلیف دیا جا سکتا ہے تاکہ مسلم لیگ نون کی جو مخلوط حکومت ہے وہ ممکنہ عوامی رد عمل سے کچھ حد تک بچ سکے، لیکن یہ ریلیف جو ہے وہ آٹے میں نمک کے برابر ہی ہوگا۔ دراصل مہنگائی کی وجہ تو پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہے، کیونکہ جب پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا جاتا ہے تو دیگر اشیاء کی قیمتیں اس کے ساتھ ہی بڑھ جاتی ہیں، تو اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ ریلیف جو ہے وہ کسی سطح پر عوام کو ریلیف جو ہے وہ دے سکتا ہے۔ عمران خان نے لانگ مارچ کو پہلے سے بھی زیادہ طاقت سے اگر روکا گیا حکومت کی جانب سے تو لوگ بڑی تعداد میں کیا اسلام آباد پہنچ پائیں گے؟ پہلے بھی رکاوٹوں اور گرفتاریوں کی وجہ سے لوگوں کی بڑی تعداد اسلام آباد نہیں پہنچ سکی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ حکومت اس لانگ مارچ کو کافی حد تک قابو کرنے میں کامیاب نظر آئی، اور دھرنا جو ہے وہ بھی نہیں دیا جا سکا کیونکہ حالات ہی ایسے پیدا کر دیے تھے۔ حکومت نے تو اب بھی پالیسی بنا لی ہے کہ ڈی چوک پر دھرنا نہیں دیا جائے گا، کسی کو بھی دھرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے اور حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ آنے والے دنوں میں سیاسی موسم میں اور شدت آنے کی توقع کی جا رہی ہے، اور اس بات کی بھی توقع ہے کہ عمران خان اپنے مطالبے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور حکومت بھی عمران خان کو روکنے کے لیے پوری طاقت استعمال کرے گی۔ لیکن اس ساری کشمکش میں یا اس ساری کھینچا تانی میں کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی ہماری دونوں جانب سے پولیس کے جو اہلکار ہیں وہ بھی اور جو مظاہرین ہیں یا مارچ والے لوگ ہیں ان کی جانب سے کوئی جانی نقصان ہو جائے، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی ہم نے دیکھا کہ 5 لوگ جو ہے ان کی قیمتی جو جانیں تھیں وہ ضائع ہوئیں اس ساری کشمکش میں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے پر کیا کیا جاتا ہے، اور خاص طور پر اب دیکھنا یہ ہے کہ ملک کے جو مقتدر ادارے ہیں جو کہ اس ساری صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں وہ کس طریقے سے دیکھتے ہیں اور کس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہیں، اور آخر یہ جو دو فریق ہیں یعنی ایک حکومت ہے اور دوسرے عمران خان ہے، ان کے درمیان ایک کشمکش جاری ہے۔ اس کشمکش کو کس طریقے سے مینیج کیا جائے گا اور کس طریقے سے کوشش کی جائے گی کہ حالات مزید کشیدگی کی طرف نہ جائے۔ اسی کے ساتھ ہی آج کے ویلاگ سے اپنے میزبان تنویر حسن کو اجازت دیجیے، اور آخر میں یہی گزارش کہ ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیں، اور اپنے دوستوں کو بھی کہیں کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز آپ کو مستقبل میں بھی ملتی رہے۔ اللہ حافظ۔